बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। कुवैत में इराक डोनर्स कॉन्फ्रेंस। मुख्तलिफ मुल्कों ने जंग से तबाह मुल्क को दोबारा बनाने के लिए कई बिलियन डॉलर्स देने का किया वादा। सीरिया में केमिकल हमलों का इल्जाम साबित हो जाए तो फौजी कार्रवाई करेंगे, एमेनुअल मैक्रोन की वार्निंग। इसराइल रशिया की निगरानी में बातचीत के लिए तैयार हो जाए, फलस्तीनी वजीर ने किया मुतालबा। इसराइली पुलिस ने की वजीर आजम के खिलाफ करप्शन केस में कार्रवाई की सिफारिश। नेतन्याहू ने इस्तीफा देने से इनकार कर दिया। साउथ अफ्रीका में सदर जैकब जोमा का चल चलाओ। जुमेरात को नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश की जाएगी। जोहानिसबर्ग में गुप्ता खानदान के घर पर धावा। सोशल मीडिया के जरिए रातों रात स्टार बन जाने वाली लड़की प्रिया और मलयालम फिल्म के खिलाफ हैदराबाद में मुकदमा। मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने का इल्जाम। श्रीनगर एनकाउंटर में जांबहक सीआरपीएफ जवान मुजाहिद खान को नम आंखों के साथ विदा किया गया। घर वालों ने 5 लाख रुपए का चेक वापस कर दिया। वालिद ने कहा याद में उर्दू कॉलेज बनाया जाए। साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज जीतकर टीम इंडिया ओडीआई रैंकिंग में पहले नंबर पर पहुंच गई। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। कुवैत में इराक की दोबारा तामीर के लिए डोनर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें कई मुल्कों ने मदद करने का वादा किया। कुवैत सिटी में मुसलसल दूसरे दिन यह कॉन्फ्रेंस हुई। इस कॉन्फ्रेंस में कई आलमी लीडर्स और सियासतदानों ने हिस्सा लिया। कुवैत के अमीर शेख सबा अल अहमद अल सबा ने इराक के रिकंस्ट्रक्शन के लिए $2 बिलियन देने का वादा किया और उन्होंने कहा कि $1 बिलियन कर्ज की शक्ल में दिए जाएंगे और बाकी रकम अलग अलग प्रोजेक्ट्स में लगाई जाएगी। कुवैत के अमीर ने कहा कि आलमी बिरादरी का यह बड़ा इज्तिमा जाहिर करता है कि दहशतगर्दी से मुकाबला करने वाले इराक को कितना बड़ा नुकसान हुआ है। इराक मदद के बगैर दोबारा तामीर का मिशन शुरू नहीं कर सकता। तुर्की के वजीर खारजा मेवलूद कावुसोगलू ने कर्ज और सरमायाकारी की शक्ल में $5 बिलियन देने का वादा किया। सऊदी अरब और कतर ने भी कहा कि वो $1.5 बिलियन और $1 बिलियन की मदद करेंगे। इस दौरान यूनाइटेड नेशंस के चीफ ने दुनिया से अपील की कि वो इराक के रिकंस्ट्रक्शन में मदद करें। एंटोनियो गुटेरेस ने डोनर्स कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने वालों से कहा कि पूरी दुनिया की यह जिम्मेदारी है कि ISIS की आलमी दहशतगर्दी का शिकार बनने वाले इराक की मदद करें। उन्होंने कहा कि इराक में भयानक जंग के बाद 2.5 मिलियन लोग बेघर हुए हैं। उन्होंने कहा कि यूनाइटेड नेशंस का तरक्याती इदारा इराक के 25 शहरों और जिलों में काम कर रहा है और बेघर लोगों की वापसी में मदद कर रहा है। इराक के वजीर आजम हैदर अल अब्बादी ने मीटिंग से खिताब करते हुए कहा कि उनकी हुकूमत बेघर लोगों में से आधे लोगों को वापस लाने में कामयाब हुई है। इराक की हुकूमत ने दरख्वास्त की है कि मुल्क की दोबारा तामीर की कोशिशों के लिए $88.2 बिलियन की मदद की जाए। 2014 में इराक के एक बड़े हिस्से पर ISIS ने कब्जा कर लिया था और 4 साल की लड़ाई के बाद इराक ने अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर ISIS को शिकस्त दी। ISIS ने इराक के मोसुल शहर से 2014 में अपनी खिलाफत का ऐलान किया था। वजीर आजम हैदर अल अब्बादी ने दिसंबर 2017 में IS के खिलाफ फतह का ऐलान किया था। इस कॉन्फ्रेंस की मेजबानी में यूरोपीय यूनियन, यूनाइटेड नेशंस और वर्ल्ड बैंक ने भी मदद की। इराक के एक वजीर ने कहा कि उनके मुल्क को अपना मकसद हासिल करने के लिए फौरी तौर पर $82.2 बिलियन की जरूरत है। सऊदी अरब की दारुल रियाद और दूसरे इलाकों में रेत के तूफान की वजह से कई स्कूल्स और यूनिवर्सिटियां बंद कर दी गईं। सऊदी ओहदेदारों ने बताया कि ये मौसमी हालात आने वाले कुछ और दिन तक बरकरार रह सकते हैं। मुतासरा इलाकों में 55 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। मौसम ओहदेदारों ने बताया कि टेम्परेचर में भी कमी आएगी और हद नजर मुतासिर होगी। ओहदेदार चौकसी अख्तियार किए हुए हैं।
बहरीन में अरब बहार के दौरान हुकूमत के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरों की सालगिरह के मौके पर रैलियां निकाली गई। हजारों लोगों ने कई शहरों और देहातों में सड़कों पर निकलते हुए अल खलीफा हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। बाज़ इलाकों में झड़पों की भी खबरें मिली हैं। 14 फरवरी 2011 को बहरीन में हुकूमत के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरे शुरू हुए थे, जिन्हें अल खलीफा हुकूमत ने इत्तेहादी मुल्कों सऊदी अरब और यूएई की सिक्योरिटी फोर्सेस की मदद से नाकाम बना दिया था। फलस्तीनियों ने मिडल ईस्ट में अमन के मुसालहतकार की हैसियत से अमरीका की जगह नए आलमी पार्टनर्स की तलाश शुरू कर दी है और इस सिलसिले में जबरदस्त सरगर्मियां जारी हैं। फलस्तीन के वजीर खारजा रियाज अल मालिकी ने कहा कि रशिया इसराइल और फलस्तीनियों के दरमियान मुस्तकबिल की बातचीत में अहम रोल अदा कर सकता है। रशिया की एक न्यूज एजेंसी से बातचीत करते हुए रियाज अल मालिकी ने कहा कि सदर महमूद अब्बास और वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू सूची या मॉस्को में मुलाकात कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम यकीनन तीसरे फरीक की सालिसी के लिए तैयार हैं। अगर नेतन्याहू चाहें तो वो रशिया की निगरानी में बातचीत में हिस्सा ले सकते हैं। फलस्तीनी वजीर ने रशिया में इसराइल के सफीर से कहा कि वो इस तजवीज का जायजा लें और इस पर मुस्बत जवाब दें। ट्यूनिस के एक रुकन पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट में बहस के दौरान इसराइल का झंडा फाड़ दिया। पार्लियामेंट में इसराइल के साथ ताल्लुकात को जुर्म करार देने के बिल पर बहस हो रही थी। ट्यूनिस की अल नज़ा पार्टी का कहना है कि ऐसे कानून से मगरबी मुल्कों और आलमी इदारों के साथ ताल्लुकात मुतासर होंगे। जिस रुकन पार्लियामेंट ने इसराइल का झंडा फाड़ा उनका नाम अम्मार अमरू बताया गया है। बाज़ जमातों के एहतजाज की वजह से फिलहाल इस बिल को मुलतवी कर दिया गया। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने कुर्दों की फौज वाईपीजी की मदद के लिए अमेरिका पर एक बार फिर गुस्से का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका वाईपीजी की मदद और ताईद जारी रखेगा तो इसका असर तुर्की और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात पर पड़ेगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका के लिए बेहतर यह होगा कि वो एक दहशतगर्द तंजीम के साथ ना ठहरे। अमेरिका को चाहिए कि वो वाईपीजी की माली मदद फौरी बंद करे। हाल ही में खबर आई है कि अमेरिका ने सीरिया में फौजी सरगर्मियों के लिए $550 मिलियन का बजट अलॉट किया है। तुर्की सीरिया के सरहदी इलाकों में कुर्दों के खिलाफ एक ऑपरेशन कर रहा है। सीरिया में अमेरिका के एक हवाई हमले में कम से कम 2 रशियंस हलाक होने की खबर है, लेकिन रशिया ने अब तक इस बात की तस्दीक नहीं की है। पता चला है कि ये रशियन सीरिया की बशार अल असद हुकूमत के एक हामी लश्कर में काम कर रहे थे। अमरीकी ओहदेदारों के हवाले से कहा गया कि सरकारी फौज और इत्तेहादियों ने दीर अल जोर में सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स के एक अड्डे पर हमला किया, जिसके दौरान ये रशियंस हलाक हुए। सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स को अमरीका की ताईद हासिल है। फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन ने धमकी दी है कि अगर यह बात साबित हो जाए कि सीरिया की बशार अल असद हुकूमत ने सिविलियंस के खिलाफ केमिकल हथियार इस्तेमाल किए हैं तो इस हुकूमत के खिलाफ फौजी कार्रवाई की जा सकती है। कुछ दिन पहले ऐसी खबरें आई थीं कि सीरिया में क्लोरीन गैस का इस्तेमाल किया गया। पेरिस में मीडिया से बातचीत करते हुए सदर मैक्रोन ने कहा कि फ्रांस को अब तक इस बात के कोई ठोस सबूत नहीं मिले हैं कि सीरिया में सिविलियन आबादी के खिलाफ केमिकल हथियार इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन अगर सबूत मिल जाए तो फ्रांस उस जगह हमला करेगा जहां से केमिकल हमले किए गए या केमिकल हथियार जमा किए गए। फ्रांस के सदर ने सीरिया के बारे में एक आलमी मीटिंग की भी तजवीज पेश की। सीरिया की अपोजिशन का कहना है कि एक हेलीकॉप्टर के जरिए बागियों के कंट्रोल वाले सराकीब टाउन में क्लोरीन गैस का हमला किया गया। इस दौरान एक आलमी इदारे ने कहा कि सीरिया के हालात इंतहाई संगीन है और शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाना चाहिए। इजिप्ट में करप्शन के खिलाफ काम करने वाले इदारे के साबिक चीफ को गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसा इल्जाम लगाया गया कि उन्होंने सदर अब्दुल फतेह अल सीसी को नुकसान पहुंचाने वाली मालूमात सामने लाने की धमकी दी। यह मामला एक ऐसे वक्त सामने आया जब अगले महीने इजिप्ट में सदारती इलेक्शन होने वाले हैं और इस इलेक्शन में सीसी भी हिस्सा ले रहे हैं। इस साबिक ओहदेदार हिशाम गनिया को उनके घर से गिरफ्तार किया गया। उन्हें 15 दिन के लिए हिरासत में दे दिया गया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत 2019 में मिडल ईस्ट में अपने माली ताउन को घटाने पर गौर कर रही है। उनमें से ज्यादातर रकम लबनान, गोलान पहाड़ियों के इलाके और सहारा इलाके में यूनाइटेड नेशंस के मिशंस पर खर्च होती है। इस नए मंसूबे का पीर को ऐलान किया गया। ट्रंप हुकूमत चाहती है कि दुनिया भर में आलमी अमन फौज पर खर्च होने वाली अमरीकी रकम कम की जाए। इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने करप्शन के इल्जामात पर इस्तीफा देने के लिए अपोजिशन के दबाव को और मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है। इसराइली पुलिस ने कहा कि नेतन्याहू के खिलाफ ठोस सबूत मौजूद हैं, जिसकी बुनियाद पर 2 अलग अलग केसों में उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, लेकिन इस सिलसिले में कतई फैसला अटॉर्नी जनरल करेंगे। इस पूरे अमल के लिए कई हफ्ते या महीने लग सकते हैं। पता चला है कि नेतन्याहू काफी दबाव में है, इसके बावजूद उन्होंने करप्शन के इल्जामात रद्द कर दिए। उन्होंने कहा कि सच सामने आएगा और इसमें कुछ भी नहीं निकलेगा। उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए सिफारिश
سفارش کے بارے میں پوچھے جانے پر انہوں نے کہا کہ اس رپورٹ کو دیکھنے کے بعد وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ رپورٹ جانبدار اور کھوکھلی ہے۔ اس دوران نتنیاہو حکومت کے ایک اہم وزیر نے وزیر اعظم کے رویے پر تنقید کی۔ وزیر تعلیم نفتالی بینٹ نے کہا کہ وزیر اعظم ایک ایسا شخص ہونا چاہیے جو لوگوں کے لیے مثال ہو۔ رشوت اور تحفے لینے کی جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ کوئی مثالی کردار نہیں ہے۔ اسرائیلی پولیس کے ایک ادارے نے کرپشن کے الزام میں وزیر اعظم نتنیاہو کے خلاف کارروائی کی سفارش کی ہے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ کویت میں عراق ڈونرز کانفرنس، مختلف ملکوں نے جنگ سے تباہ ملک کو دوبارہ بنانے کے لیے کئی بلین ڈالرز دینے کا کیا وعدہ۔ سیریا میں کیمیکل حملوں کا الزام ثابت ہو جائے تو فوجی کارروائی کریں گے، ایمینوئل میکرون کی وارننگ۔ اسرائیل رشیا کی نگرانی میں بات چیت کے لیے تیار ہو جائے، فلسطینی وزیر نے کیا مطالبہ۔ اسرائیلی پولیس نے کی وزیر اعظم کے خلاف کرپشن کیس میں کارروائی کی سفارش، نتنیاہو نے استعفیٰ دینے سے انکار کر دیا۔ ساؤتھ افریقہ میں صدر جیکب زوما کا چل چلاؤ، جمعرات کو نو کانفیڈنس موشن پیش کی جائے گی۔ جوہانسبرگ میں گپتا خاندان کے گھر پر دھاوا۔ سوشل میڈیا کے ذریعے راتوں رات سٹار بن جانے والی لڑکی پریا اور ملیالم فلم کے خلاف حیدرآباد میں مقدمہ، مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانے کا الزام۔ سری نگر انکاؤنٹر میں جاں بحق سی آر پی ایف جوان مجاہد خان کو نم آنکھوں کے ساتھ ودا کیا گیا۔ گھر والوں نے 5 لاکھ روپے کا چیک واپس کر دیا۔ والد نے کہا یاد میں اردو کالج بنایا جائے۔ ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز جیت کر ٹیم انڈیا او ڈی آئی رینکنگ میں پہلے نمبر پر پہنچ گئی۔ ہیڈ لائنز ریکیپ آپ نے دیکھا۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو۔ ساؤتھ افریقہ کی حکمراں افریکن نیشنل پارٹی جمعرات کو صدر جیکب زوما کے خلاف نو کانفیڈنس موشن پیش کرے گی۔ صدر نے پارٹی کی طرف سے کہے جانے کے باوجود استعفیٰ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ ایک دن پہلے افریکن نیشنل کانگریس نے انہیں استعفیٰ دینے کے لیے کہا تھا۔ اس معاملے کا تعلق کرپشن کے الزامات سے ہے۔ ایسا الزام لگایا گیا کہ ایک ہندوستانی امیگرینٹ بزنس خاندان کے حق میں جیکب زوما نے جانبداری برتی۔ افریکن نیشنل پارٹی کے عہدیداروں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی میں ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے۔ جیکب زوما کو استعفیٰ دینے کے لیے چہارشنبے کی رات تک کی مہلت دی گئی تھی۔ پارلیمنٹ جمعرات کو ہی نئے صدر کو چن سکتی ہے۔ اس دوران پتہ چلا ہے کہ جوہانسبرگ میں اس ہندوستانی امیگرینٹ خاندان کے گھر پر دھاوا کیا گیا۔ یہ فیملی گپتا خاندان کے نام سے مشہور ہے۔ اس دوران عہدیداروں نے بتایا کہ گپتا خاندان کے گھر پر دھاووں کے بعد 3 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ گپتا خاندان اور جیکب زوما نے کرپشن کے الزامات کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ گپتا خاندان کا بہت بڑا کاروبار ہے جو مائننگ، ایئر ٹریول، انرجی، ٹیکنالوجی اور میڈیا جیسے شعبوں میں پھیلا ہوا ہے۔ گپتا خاندان کے 3 بھائی اتل، راجیش اور اجے 1993 سے ساؤتھ افریقہ میں رہ رہے ہیں جب گوروں کی حکومت وہاں پر ختم ہوئی تھی۔ انہیں جیکب زوما کے قریبی دوست سمجھا جاتا ہے۔ جیکب زوما کا بیٹا، بیٹی اور بیوی بھی گپتا خاندان کی کمپنیوں کے لیے کام کرتے ہیں۔ یونائیٹڈ نیشنز نے میانمار میں روہنگیا مسلمانوں کے قتل عام کے بارے میں نیوز ایجنسی رائٹر کے نمائندوں کی رپورٹ پر توجہ دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے سیاسی معاملات کے عہدیدار نے کہا کہ رائٹرز کے 2 جرنلسٹوں کی رپورٹ تشویش پیدا کرنے والی ہے اور دنیا کو اس سلسلے میں توجہ دینی چاہیے اور کارروائی کرنی چاہیے۔ عالمی ادارے کے سیاسی امور کے چیف نے 15 رکنی سیکیورٹی کونسل سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میانمار کی حکومت پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ وہ اس رپورٹ پر کارروائی کرے۔ اس دوران یونائیٹڈ نیشنز میں میانمار کے سفیر نے کہا کہ رائٹرز کے جرنلسٹوں کو رپورٹنگ کی وجہ سے گرفتار نہیں کیا گیا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں میانمار کے نمائندے نے بتایا کہ میانمار کی حکومت صحافت یا پریس کی آزادی کی قائل ہے۔
اس دوران میانمار میں نیوز ایجنسی رائٹر کے گرفتار کیے گئے جرنلسٹوں کو عدالت میں پیش کرنے کی خبر ہے۔ ان دونوں نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ 10 روہنگیا مسلمانوں کو راکھین ریاست کے اندر ایک گاؤں میں ایک ساتھ قتل کرتے ہوئے اجتماعی طور پر دفن کیا گیا تھا۔ یونائیٹڈ نیشنز میں فرانس کے نمائندے نے کہا کہ میانمار کی حکومت روہنگیا مسلمانوں پر ظلم کر رہی ہے اور اس تعلق سے رپورٹس کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے اور یہ حرکتیں انسانیت کے خلاف جرم کے زمرے میں آتی ہیں۔ ایک ویڈیو سے راتوں رات سٹار بن جانے والی ملیالم لڑکی پریا پرکاش کے خلاف حیدرآباد میں کیس درج کیا گیا ہے۔ یہ ویڈیو ایک ملیالم فلم کے گیت کا حصہ ہے جس کا پورا ملک دیوانہ ہو گیا ہے، لیکن شکایت کرنے والوں نے کہا کہ اس گیت سے ان کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے۔ پتہ چلا ہے کہ اس گیت میں پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ام المومنین بی بی خدیجہ کا ذکر ہے۔ فلک نما پولیس اسٹیشن میں یہ شکایت درج کرائی گئی ہے جس میں کہا گیا کہ ملیالم فلم کے اس گیت سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے۔ کم سے کم 57 لوگوں کی دستخط کے ساتھ یہ شکایت کی گئی۔ شکایت کرنے والے ایک نوجوان نے بتایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گیت کے درمیان اس طرح کا رومانس دکھانا ہمارے لیے قبول نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پریا پرکاش کی اداکاری پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہمیں اس کے پکچرائزیشن پر اعتراض ہے۔ پریا کے علاوہ فلم سازوں کے خلاف بھی کیس درج کرایا گیا ہے۔ اس دوران ایک اعلیٰ پولیس عہدیدار نے بتایا کہ ملیالم فلم اور اڈارلو لو کے ڈائریکٹر عمر لولو کے خلاف بھی شکایت کی گئی ہے۔ سیکشن 295A کے تحت یہ کیس درج کیا گیا۔ اس دوران فلم کے ڈائریکٹر عمر لولو نے اس الزام کو رد کر دیا کہ یہ گیت قابل اعتراض ہے۔ دہلی پولیس نے انڈین مجاہدین سے تعلق کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے اور کہا ہے کہ وہ 2008 کے بٹلہ ہاؤس انکاؤنٹر کے بعد سے فرار تھا۔ اس شخص کی شناخت عارض خان کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ وہ 2008 میں دہلی کے سلسلہ وار دھماکوں میں بھی شامل تھا۔ دہلی پولیس کے ڈی سی پی پرمود سنگھ کشواہا نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خان بم بنانے کا ایکسپرٹ ہے، جن واقعات میں اس کا رول ہے ان میں 165 لوگ ہلاک ہوئے۔ یہ بھی کہا گیا کہ بٹلہ ہاؤس انکاؤنٹر کے وقت وہ وہاں موجود تھا۔ سری نگر میں ملٹنٹس کے ساتھ جھڑپ میں جاں بحق CRPF جوان مجاہد خان کے گھر والوں نے بہار حکومت کی طرف سے دیے گئے 5 لاکھ روپے کے چیک کو واپس کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ ان کی شہادت کی توہین ہے۔ مجاہد خان نے جو سری نگر انکاؤنٹر میں زخمی ہو گئے تھے، پیر کی رات اپنی آخری سانس لی۔ بہار کے آرا ضلع میں ان کے آبائی گاؤں میں اس وقت بڑی تعداد جمع ہوئی عوام کی جب ان کی میت لائی گئی۔ نتیش کمار حکومت نے حکم دیا کہ خان کی سرکاری اعزازات کے ساتھ تدفین عمل میں آئے۔ نماز جنازہ اور تدفین کے وقت کوئی اہم سیاسی لیڈر یا عہدیدار موجود نہیں تھا، جس پر مقامی لوگوں نے غصے کا اظہار کیا۔ اس دوران ایک سب ڈویژنل آفیسر نے غمزدہ خاندان کو 5 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا، جسے فوری واپس کر دیا گیا۔ مجاہد کے بھائی امتیاز احمد نے ایک ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میرے بھائی نے ملک کے لیے جان قربان کی ہے اور اس کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیا میرا بھائی شراب پیتے ہوئے مارا گیا؟ ان پیسوں سے کیا ہوگا؟ اس دوران شہید فوجی کے والد نے بیٹے کے نام پر اردو کالج بنانے کا مطالبہ کیا۔ اپوزیشن کانگریس نے کشمیر میں دہشت گرد حملوں میں اضافے پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ پارٹی نے کہا کہ مودی حکومت حالات سے نمٹنے میں ناکام ہو رہی ہے اور خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ ایک اعلیٰ فوجی عہدیدار نے سیاستدانوں سے کہا ہے کہ وہ شہیدوں کی قربانیوں کو فرقے وارانہ رنگ نہ دیں۔ ناردرن کمانڈ کے چیف جنرل دیوراج امبو نے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اسد الدین اویسی کے ایک بیان کا جواب دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ نے کہا تھا کہ حال ہی میں کشمیر میں ایک انکاؤنٹر میں مارے گئے 6 سپاہیوں میں سے 5 مسلمان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سپاہیوں کی موت کے بارے میں ایسے بیانات دینے سے فوج کا بھلا نہیں ہوگا۔ لیفٹیننٹ جنرل دیوراج امبو نے کہا کہ حزب المجاہدین، لشکر طیبہ جیسی دہشت گرد تنظیمیں جموں کشمیر میں مسلسل حملے کر رہی ہیں، لیکن فوج ان کے ناپاک ارادوں کو شکست دینے کے لیے تیار ہے۔ ادھمپور میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ باتیں کہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے اس دوران کہا کہ ہندوستان دوسروں کو ڈرانے کے لیے طاقتور بننا نہیں چاہتا۔ راجناتھ سنگھ نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ جموں کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ کرکٹ۔ ہندوستانی کرکٹ ٹیم ICC ODI رینکنگ میں ساؤتھ افریقہ کو پیچھے چھوڑ کر نمبر 1 مقام پر پہنچ گئی ہے۔ ایک دن پہلے ہندوستان نے ساؤتھ افریقہ کو 5ویں ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میچ میں شکست دیتے ہوئے پہلی مرتبہ ساؤتھ افریقہ کی سرزمین پر سیریز جیتی تھی۔ اس سیریز سے پہلے ہندوستان 119 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے مقام پر تھا، جبکہ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم 121 پوائنٹس کے ساتھ نمبر 1 مقام پر تھی۔
वैलेंटाइन डे के मौके पर हिंदुस्तान के कई शहरों में कट्टर तंजीमों के लोग मोरल पुलिसिंग करते हुए देखे गए। अहमदाबाद में इन तंजीमों के अरकान ने पार्कों और सड़कों में घूमने वाले जोड़ों का पीछा किया। बजरंग दल के कारकुनों ने एक तफरीही मकाम पर एक साथ नजर आने वाले जोड़ों को हरासा किया। दूसरे शहरों से भी ऐसी खबरें मिली हैं जिनमें हैदराबाद भी शामिल है। बजरंग दल के कारकुनों ने नागपुर में वैलेंटाइन डे के खिलाफ एक रैली निकाली। ऐसी खबरें भी मिली हैं कि कई जोड़ों को पकड़कर उनकी शादी करा दी गई। वैलेंटाइन डे के खिलाफ एहतजाज करते हुए भारत हिंदू फ्रंट नामी तंजीम ने एहतजाज किया और एक कुत्ते और गधे की शादी कराई। कई जगह बजरंग दल के कारकुनों को लाठियों के साथ घूमता हुआ देखा गया। न्यूज एजेंसी ANI ने बताया कि कई कारकुनों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। कुवैत में इराक डोनर्स कॉन्फ्रेंस, मुख्तलिफ मुल्कों ने जंग से तबाह मुल्क को दोबारा बनाने के लिए कई बिलियन डॉलर्स देने का किया वादा। सीरिया में केमिकल हमलों का इल्जाम साबित हो जाए तो फौजी कार्रवाई करेंगे, एमेनुअल मैक्रोन की वार्निंग। इसराइल रशिया की निगरानी में बातचीत के लिए तैयार हो जाए, फलस्तीनी वजीर ने किया मुतालबा। इसराइली पुलिस ने की वजीर आजम के खिलाफ करप्शन केस में कार्रवाई की सिफारिश। नेतन्याहू ने इस्तीफा देने से इनकार कर दिया। साउथ अफ्रीका में सदर जैकब जोमा का चल चलाओ, जुमेरात को नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश की जाएगी। जोहानिसबर्ग में गुप्ता खानदान के घर पर धावा। सोशल मीडिया के जरिए रातों रात स्टार बन जाने वाली लड़की प्रिया और मलयालम फिल्म के खिलाफ हैदराबाद में मुकदमा, मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने का इल्जाम। श्रीनगर एनकाउंटर में जाँ बहक CRPF जवान मुजाहिद खान को नम आंखों के साथ विदा किया गया। घर वालों ने 5 लाख रुपए का चेक वापस कर दिया। वालिद ने कहा याद में उर्दू कॉलेज बनाया जाए। साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज जीतकर टीम इंडिया ODI रैंकिंग में पहले नंबर पर पहुंच गई। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।